रब्बिल आलमीन नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमने पिछली नशिस्त में देखा कि किस तरीक़े से नुस्ख़ों के अंदर फेर बदल है। एक नुस्खे में कुछ और बात है और दूसरे नुस्खे में कुछ और बात है, और सिर्फ लफ्ज़ों का फेर बदल नहीं बल्कि अक़ीदों का फेर बदल हो जाता है। चाहे वो तस्लीफ़ का अक़ीदा हो, एक खुदा तीन और तीन खुदा एक, चाहे वो असेंशन का अक़ीदा हो कि जी उठने के बाद ऊपर उठा लिए गए, कि जी उठने के बाद ऊपर उठा लिए गए। अक़ीदों के मुतालिक भी फेर बदल किया गया है। पुराने नुस्ख़ों में वो बातें नहीं हैं, लेकिन बाद के नुस्ख़ों में डाल दिया गया है। तो इस तरीक़े से अगर किसी किताब के ताल्लुक़ से ये रवैया अख्तियार किया जाए कि जो जी चाहो उसके अंदर डाल दो और जो जी चाहो उसके अंदर से निकाल दो, और फिर ये कहो कि ये अल्लाह की जानिब से है, ये गॉड की जानिब से है, ये खुदा की जानिब से है, ये इल्हामी किताब है, ये कहाँ की लॉजिक है, ये कहाँ की मंतिक है। अपने हाथ से निकालो और अपने हाथ से डालो, फिर उसके बाद में कहो कि ये किताब इल्हामी किताब है, ये ज़ेबा नहीं देता, ये दुरुस्त बात नहीं। और इतना ही नहीं, आज हम आपको बताएंगे कि सिर्फ नुस्ख़ों में या मैन्युस्क्रिप्ट्स के अंदर ये फेर बदल है, ऐसा नहीं, बल्कि आज अगर अंग्रेज़ी बाइबल जो मुख्तलिफ चर्चेस ने छापी हैं, उनमें से 4 बाइबल को अगर एक मिसाल बनाएं, जैसे ऑथराइज्ड वर्जन किंग जेम्स वर्जन, न्यू इंटरनेशनल वर्जन NIV, अमेरिकन स्टैंडर्ड वर्जन अमेरिकन बाइबल और न्यू वर्ल्ड ट्रांसलेशन, अगर 4 को हम एक मिसाल के तौर पर लें और कुछ हवाले देखें कि इस बाइबल में क्या है और उस बाइबल में क्या है, तो आपको पता चलेगा कि ये अंग्रेज़ी बाइबल भी एक जैसी नहीं है। जाहिर है ये क्यों? क्योंकि नुस्ख़ों में फेर बदल है। ये नुस्खे उनके एक जैसे नहीं हैं, आइडेंटिकल नहीं है, हूबहू नहीं है। तो आज हम कुछ मिसालें देखेंगे इंशाअल्लाह कि अंग्रेज़ी बाइबल के अंदर भी अगर मिसाल के तौर पर इन 4 बाइबल्स को लें तो उसके अंदर क्या है, फेर बदल है। मैंने एक चार्ट प्रिपेयर किया है और वो ये चार्ट ये है: ऑथराइज्ड वर्जन, न्यू इंटरनेशनल वर्जन, अमेरिकन स्टैंडर्ड बाइबल और न्यू वर्ल्ड ट्रांसलेशन बाइबल। ऑथराइज्ड वर्जन मिसाल के तौर पर ये है किंग जेम्स वर्जन, पहली बाइबल ये। न्यू इंटरनेशनल बाइबल ये है NIV। अमेरिकन बाइबल ये है अमेरिकन बाइबल, और न्यू वर्ल्ड ट्रांसलेशन यानी यहोवा विटनेस की बाइबल ये है। अब एक वर्स अगर हम देखें कि एक जगह पर क्या है और दूसरी जगह पर क्या है। हुज़ाया एक किताब का नाम है, 11 नंबर के बाब और 12 नंबर के वर्स के अंदर है ऑथराइज्ड किंग जेम्स वर्जन में। यह है ऑथराइज्ड किंग जेम्स वर्जन। इसको ऑथराइज्ड क्यों बोलते हैं? क्योंकि किंग जेम्स ने इसको ऑथराइज किया है, इसलिए ऑथराइज्ड किंग जेम्स वर्जन। तो ऑथराइज्ड किंग जेम्स वर्जन के अंदर ओल्ड टेस्टामेंट की किताब हुज़ाया 11 नंबर के बाब और 12 नंबर की वर्स में है, बट जूडा येट रूलेथ विद गॉड, कि जूदा अभी भी हुकूमत कर रहा है खुदा के साथ, एंड इज फेथफुल विद द सेंट्स,
اور وہ فیتھفل ہے, بھروسے والا ہے, فیتھفل ہے سینٹس لوگ کے ساتھ میں. یہ ہے آتھرائز کنگ جیمز ورژن میں. لیکن نیو انٹرنیشنل ورژن میں کچھ اور ہے. یہاں پر ہے جوڈا از انرولی اگینسٹ گاڈ. جوڈا از انرولی اگینسٹ گاڈ, ایون اگینسٹ دا فیتھفل ہولی ون. جوڈا جو ہے رول نہیں کرتا خدا کے خلاف, بلکہ وہ اگینسٹ ہے ایمان والوں کے ساتھ. یہاں پر بالکل الٹا. نیو امریکن اسٹینڈرڈ بائبل, یہ امریکن میں اونلی پڑھا دیا. جوڈا از اونلی, جوڈا از اونلی unruly against God, even against the Holy One. اور نیو ورلڈ ٹرانسلیشن کے اندر جوڈا is yet roaming with God and with the most holy one he is trustworthy. یہ بالکل چینج ہی ہو گیا کہ جوڈا ابھی بھی گھوم رہا ہے. دوسری جگہ آتھرائز ورژن کے اندر ہے کہ اب تک رول کر رہا ہے. نیو انٹرنیشنل ورژن میں ہے NIV کے اندر کہ انرولی ہے, رول نہیں کر رہا ہے. اور نیو ورلڈ ٹرانسلیشن میں ہے کہ خدا کے ساتھ گھوم رہا ہے, رومنگ کر رہا ہے, گھوم رہا ہے. یہ بالکل الگ سا ہوا کہ نہیں ہوا. دوسری مثال متی کی 9 نمبر کے باب اور 13 نمبر کے ورس میں ہے. چیپٹر 9 ورس نمبر 13 میں کیا ہے؟ For I am not come to call the righteous. میں رائچس لوگوں کو, نیکوکار لوگوں کو پکارنے نہیں آیا ہوں. میں اچھے لوگوں کو پکارنے نہیں آیا ہوں. But sinners to repentance. بلکہ گنہگار کو ریپینٹنس کی طرف, توبہ کی طرف. یہ ہے پورا جملہ آتھرائز کنگ جیمز ورژن میں. یہ جملہ آتھرائز کنگ جیمز ورژن میں اس میں ہے کہ میں تم کو صرف نیکوکار کو پکارنے نہیں آیا ہوں, بلکہ گنہگاروں کو توبہ کی طرف, توبہ کی طرف پکارنے آیا ہوں. اس میں ہے. لیکن نیو انٹرنیشنل ورژن کے اندر For I have not come to call the righteous, کہ میں نیکوکار کو پکارنے نہیں آیا ہوں, but sinners, بلکہ گنہگار کو پکارنے آیا ہوں. To repentance, توبہ کی طرف یہ غائب ہے. نیو انٹرنیشنل ورژن کے اندر توبہ کی طرف غائب. اسی طریقے سے امریکن اسٹینڈرڈ میں غائب, نیو ورلڈ ٹرانسلیشن میں بھی غائب. تو ایک میں ہے, باقی میں نہیں ہے. دوسری مثال متی 18 نمبر کے باب اور 11 نمبر کی ورس کے اندر آتھرائز کنگ جیمز ورژن میں ہے For the Son of Man is come to save that which was lost. کہ آدمی کا بیٹا آیا ہے جو بھٹک گیا ہے, جو گم ہو گیا تھا, اس کو بچانے آیا ہے. یہ ہے آتھرائز کنگ جیمز ورژن میں. کنگ جیمز ورژن کے اندر تو ہے, لیکن نیو انٹرنیشنل ورژن میں پھر سے وہ ورس غائب ہے ہی نہیں پورا کا پورا. امریکن اسٹینڈرڈ ورژن میں پورا کا پورا ورس غائب ہے, نہیں ہے, بلکہ اس کو فٹ نوٹ میں ڈال دیا ہے نیچے حاشیے کے اندر. اور نیو ورلڈ ٹرانسلیشن میں بھی غائب ہے. جب غائب ہے تو کیا کریں گے؟ مطلب اگر یہ 18 نمبر کے باب اور 11 نمبر کی ورس ہے تو 10 نمبر کی ورس تو لکھیں گے, 11 نمبر تو غائب ہے, 11 نمبر کو مس کر دیں گے, لائن مار دیں گے اور 12 نمبر سے شروع کریں گے. تو ایک بائبل میں وہ پوری ورس ہے اور دوسری بائبلوں میں سے اس کو نکال باہر پھینکا. وہ نہیں ہے. کیا نہیں ہے؟ For the Son of Man is come to save that which was lost. کہ آدمی کا بیٹا سن آف مین کون؟ عیسیٰ علیہ السلام کی طرف یہ خطاب ہے. عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے
दो अलकाब बाइबल के अंदर मिलते हैं, सन ऑफ मैन, सन ऑफ गॉड, सन ऑफ मैन, सन ऑफ गॉड। कई मर्तबा ये हवाले मिलेंगे सन ऑफ मैन और कई मर्तबा ये हवाले मिलेंगे सन ऑफ गॉड। तो ये जो सन ऑफ मैन सिर्फ आया है जो भटक गए थे उनको बचाने के लिए, ये चीज़ जो दूसरी बाइबल में नहीं, न्यू वर्ल्ड ट्रांसलेशन में नहीं है, NIV में नहीं है, अमेरिकन स्टैंडर्ड बाइबल में नहीं है, बल्कि उनमें से हटा दिया गया है। चौथी वर्स चैप्टर 19 वर्स नंबर 17, बहुत ही मशहूर और बहुत ही प्यारी वर्स। ये वर्स मैथ्यू चैप्टर 19 वर्स नंबर 17 कई जगह पर बाइबल में है। क्या है कि ईसा अलैहिस्सलाम के पास में एक अमीर आदमी आता है और पूछता है, गुड मास्टर, व्हाट गुड थिंग शैल आई डू टू एंटर द किंगडम ऑफ हेवन। ये अच्छे मास्टर, मुझे क्या अच्छे काम करना चाहिए ताकि मैं जन्नत में चला जाऊं। तो ईसा अलैहिस्सलाम बहुत प्यारा जवाब देते हैं वहां पर, और ये ऑथराइज्ड किंग जेम्स वर्जन में है। व्हाई कॉलस्ट दाउ मी गुड, तुम मुझे अच्छा क्यों कहते हो? अच्छा तो सिर्फ एक है, सेव वन एंड दैट इज गॉड। अच्छा तो सिर्फ एक है और वो है खुदा। ये जुमला ऑथराइज्ड किंग जेम्स वर्जन में है, लेकिन ये बहुत ही ऐसी बात है कि ईसाइयों को हजम नहीं हुआ कि अगर ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ से ये जुमला, ये जवाब इस सवाल के बाद आता है कि गुड मास्टर, व्हाट गुड थिंग शैल आई डू टू एंटर द किंगडम ऑफ हेवन। अगर ईसा अलैहिस्सलाम ये कहते हैं, व्हाई कॉलेस्ट दाउ मी गुड, देयर इज नन गुड सेव वन, मुझे क्यों अच्छा कहते हो, कोई अच्छा नहीं है, सिर्फ एक ही अच्छा है और वो खुदा है। तो यहाँ पर एक तरीके से ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मैं खुदा नहीं हूँ, मैं गुड नहीं हूँ, तो मैं गॉड कैसे हो सकता हूँ। ये जवाब ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ से मिल रहा है, लेकिन ईसाई हजरात तो ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा मानते हैं, तो ये कैसे हजम होने वाली बात है। तो इसलिए चेंज करना शुरू किया। और कैसे चेंज किया, देखिए न्यू इंटरनेशनल वर्जन में क्या है, किस तरीके से पूरा मतलब ही चेंज हो गया। न्यू इंटरनेशनल वर्जन में है, व्हाई डू यू आस्क मी अबाउट व्हाट इज गुड, क्यों तुम पूछते हो मुझे अच्छाई के बारे में। पूरा का पूरा मतलब चेंज हो गया। वहां पर सवाल था, व्हाई कॉलेस्ट दाउ मी गुड, तुम मुझे क्यों अच्छा कहते हो और तुम मुझसे अच्छाई के बारे में क्यों पूछते हो। ये दोनों चीजों में जमीन आसमान का फर्क है, पूरा चेंज हो गया। तो न्यू इंटरनेशनल वर्जन में पूरा चेंज कर दिया। अब ज्यादातर प्रोटेस्टेंट न्यू इंटरनेशनल वर्जन को फॉलो करते हैं, तो पूरा चेंज करके रख दिया। उसी तरीके से अमेरिकन स्टैंडर्ड बाइबल में भी उनका भी वैसे ही अकीदा है, ईसा अलैहिस्सलाम खुदा है, तो उन्होंने भी वैसे ही किया। व्हाई आर यू आस्किंग मी अबाउट व्हाट इज गुड, क्यों तुम मुझसे पूछ रहे हो कि क्या अच्छा है। ये थोड़ा सा और फर्क कर दिया। न्यू वर्ल्ड ट्रांसलेशन के अंदर व्हाई डू यू आस्क मी अबाउट व्हाट इज गुड, उसी तरीके से कि तुम मुझे अच्छाई के बारे में क्यों पूछते हो। तो वो जुमला जो ऑथराइज्ड किंग जेम्स वर्जन में है, बहुत इंपॉर्टेंट जुमला था कि तुम मुझे अच्छा क्यों कहते हो, अच्छा तो सिर्फ एक है और वो खुदा है। ये बिल्कुल चेंज करके रख दिए। तो एक बाइबल में कुछ है, दूसरी बाइबल में कुछ और है। मत्ता 25 नंबर के बाब और 13 नंबर की वर्स में है, यू नो नीदर द डे नॉर द आवर, तुम ना दिन जानते हो ना वो घंटा जानते हो। मतलब क़यामत के दिन के बारे में बात है। वेयर इन द सन ऑफ मैन कमिथ, कि कब वो आदमी का बेटा मतलब ईसा अलैहिस्सलाम फिर से दोबारा आएंगे। मतलब ये दूसरे कमिंग की बात है कि दूसरे पेशन गोई जब है उनके वापस आने की, तो कब आएंगे तुमको पता नहीं चलेगा। बहरहाल वेयर इन द सन ऑफ मैन कमिथ, कि वो आदमी का बेटा कब आएगा, ये जुमला पूरा का पूरा न्यू इंटरनेशनल वर्जन से निकाल दिया गया है, बल्कि सिर्फ आधा हिस्सा रखा, यू डू नॉट नो द डे और द आवर, तुमको ना दिन मालूम ना वो घंटा मालूम, कब आदमी का बेटा आएगा ये है ही नहीं। तो न्यू इंटरनेशनल वर्जन में नहीं, अमेरिकन स्टैंडर्ड में नहीं और न्यू वर्ल्ड ट्रांसलेशन में भी नहीं। तो एक बाइबल में है और दूसरी बाइबल्स में नहीं है। मार्क चैप्टर 10 वर्स नंबर 24, 10 नंबर के बाब और 24 नंबर के वर्स के अंदर है,
how hard it is for them that trust in riches. کتنا مشکل ہے ان کو جو اپنے مال کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں to enter the kingdom of heaven, تاکہ وہ جنت میں جائے. کتنا مشکل ہے ان لوگوں کو جو اپنے مال کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں. جو اپنے مال کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں نیو انٹرنیشنل ورژن سے غائب, اسٹینڈرڈ امریکن بائبل سے غائب, اور نیو ورلڈ ٹرانسلیشن سے بھی غائب, جہوہ وٹنس کی بائبل سے بھی غائب. تو ایک بائبل میں ہے اور دوسری بائبلز میں پورا چینج کر دیا. اسی طریقے سے لوکا کی گاسپل باب نمبر 2 ورس نمبر 33 کے اندر ہے, اینڈ جوزف اینڈ ہز مدر, اور یوسف اور اس کی ماں. یوسف اور اس کی ماں کیا چینج کر دیا؟ یوسف کی جگہ چائلڈ فادر, بچے کا باپ. یوسف یہ باپ کا نام وہاں پر لکھا ہوا ہے, لیکن وہاں پر چینج کر کے نیو انٹرنیشنل ورژن کے اندر بچے کا باپ, یوسف کی جگہ بچے کا باپ, یوسف ورڈ نکال دیا. یوسف لفظ وہاں سے غائب نیو انٹرنیشنل ورژن میں. نیو امریکن اسٹینڈرڈ میں ہز فادر, یوسف کی جگہ پر اس کا باپ, بچے کا باپ نیو انٹرنیشنل ورژن میں ہے, امریکن میں ہے اس کا باپ, اور نیو ورلڈ ٹرانسلیشن میں ہے اٹس فادر. اٹس جو ہے پروناؤن ہٹا کر کے اس کا باپ الگ طریقے سے, جیسے ان اینیمیٹ اس کا باپ. تو دیکھ رہے ہیں کہ کنگ جیمز ورژن میں کچھ اور ہے, نیو انٹرنیشنل ورژن میں کچھ اور ہے, امریکن اسٹینڈرڈ میں کچھ اور ہے, اور نیو ورلڈ ٹرانسلیشن جہوہ وٹنس کی بائبل میں کچھ اور ہے. لوک چیپٹر 4 ورس نمبر 4, 4 نمبر کے باب اور 4 نمبر کے ورس میں ہے, مین شل ناٹ لیو بائی بریڈ الون, کہ صرف آدمی جو ہے روٹی پر نہیں جیتا, بٹ بائی ایوری ورڈ آف گاڈ. آدمی صرف روٹی پر نہیں جیتا بلکہ ہر ورڈ, ہر شبد جو اللہ کا ہے اس کے اوپر جیتا ہے. اور یہ جملے کہ ہر شبد جو اللہ کا ہے وہ نیو انٹرنیشنل سے غائب, امریکن اسٹینڈرڈ بائبل سے غائب, اور نیو ورلڈ ٹرانسلیشن سے غائب. صرف اتنا ہی رکھا کہ آدمی صرف روٹی پر نہیں جیتا. کنگ جیمز ورژن میں ہے کہ آدمی صرف روٹی پر نہیں جیتا بلکہ خدا کے لفظوں پر بھی جیتا ہے. خدا کے لفظوں پر جینے کا وہ حصہ نکال دیا ہے ہی نہیں. لوک چیپٹر 4 ورس نمبر 8, گیٹ دی بیہائنڈ می سیٹن. ایک واقعہ آتا ہے اور پیٹر کے ساتھ میں کچھ بات چیت ہوتی ہے, اور اس بات چیت کے دوران عیسیٰ علیہ السلام ان کو جھڑکتے ہیں, گیٹ دی بیہائنڈ می سیٹن, کہ تو میرے سے پیچھے ہٹ جا اے شیطان. تو شیطان کر کے اپنے حواری کو بولتے ہیں کہ پیچھے ہٹ جا میرے سے. نیو انٹرنیشنل ورژن کے اندر یہ پورا اومٹ کر دیا, ہے ہی نہیں, وہ ورس ہی غائب, ایک پوری ورس غائب کر دی ہے. نیو امریکن اسٹینڈرڈ میں بھی یہ ورس ہے ہی نہیں, خالی ہے. ورس نمبر 8 خالی لکیر ہے. نیو ورلڈ ٹرانسلیشن میں بھی لکیر ہے ہی نہیں. جان چیپٹر 5 ورس نمبر 47, 5 نمبر کے باب اور 47 نمبر کے ورس میں ہے, He that believeth on me hath everlasting life. مجھ پر جو ایمان لاتا ہے مجھ پر ہمیشہ کی زندگی ملے گی. یہ مجھ پر اتنا سا جملہ غائب کر دیا. کہاں سے؟ نیو انٹرنیشنل ورژن سے, اور دوسری بائبل میں سے نیو ورلڈ ٹرانسلیشن سے, امریکن اسٹینڈرڈ بائبل سے نکال دیا. مجھ پر, آن می, بلکہ صرف اتنا رکھا, He who believes has everlasting life. جو ایمان لاتا ہے وہ لمبی زندگی پائے گا, ہمیشہ کی زندگی پائے گا. اس جملے میں اور پچھلے جملے میں کہ جو مجھ پر ایمان لاتا ہے وہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا, وہ نجات پائے گا, اور جو ایمان لاتا ہے وہ نجات پائے گا, اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. جان چیپٹر 8 ورس نمبر 9, یوحنا باب نمبر 8 اور 9 نمبر کی ورس میں ہے, and when they heard it being convicted by their own conscience, کہ جب انہوں نے سنا اور وہ مجرم ہوئے خود کے کانشنس سے, خود کے ضمیر کے حساب سے, جب وہ مجرم ہوئے
خود کے ضمیر کے حساب سے یہ جملہ نیو انٹرنیشنل ورژن سے نکال دیا گیا، اور نیو امریکن اسٹینڈرڈ میں وینٹ آؤٹ کی جگہ پر ٹو گو آؤٹ ون بائی ون، ایک ایک کر کے باہر گئے۔ آتھرائز ورژن میں ہے وینٹ آؤٹ، سیدھے باہر چلے گئے، لیکن امریکن اسٹینڈرڈ بائبل میں ہے کہ ایک ایک کر کے باہر گئے اور ایک ایک کر کے باہر گئے، یہ دونوں میں فرق ہے۔ اور مزے کی بات سنیے، نیو ورلڈ ٹرانسلیشن میں تو سرے سے ورڈز ہی نہیں، غائب۔ جان یوحنا 8 نمبر کے باب 9 نمبر کی ورس نیو ورلڈ ٹرانسلیشن میں ہے ہی نہیں۔ دوسری ورس لیجئے، یوحنا 9 نمبر کے باب اور 4 نمبر کے ورس میں ہے I must work the works of him that sent me، مجھے وہ کام کرنا چاہیے جس کام کے لیے مجھے بھیجا گیا ہے۔ یہ ورس کس طریقے سے دوسری جگہوں پر بدل دیا گیا ہے، ہم اپنی بات کو جاری نہیں رکھ پائیں گے، انشاءاللہ ہم اگلی نشست میں اس کو پورا کریں گے اور ورسز کی طرف ہم جائیں گے کہ کس طریقے سے دوسرے جگہوں پر بھی اسی طریقے سے پھر بدل ہے کہ ایک بائبل میں کچھ ہے اور دوسری بائبل میں کچھ ہے۔ میں یہیں پر اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔